अच्छे लग रहे हैं, लुक आपकी अच्छी लग रही है, बॉबी देओल टाइप लुक आ रही है। जोक्स अपार्ट, आप पहले से काफी मुश्किल में हैं, थोड़ी सी मुश्किल आपकी बढ़ाता हूं मैं। कुछ लोगों के नाम बता सकते हैं जिनकी वजह से आपको लगता है कि छोड़ के जाने से पीटीआई को ज्यादा नुकसान हुआ है, अगर वो ना जाते तो? ये फयाजुल हसन चौहान जैसे, जो जिसे कहते हैं ना कि स्ट्रीट डॉग्स हैं, ये जो है ना बिल्कुल फिरदौस आशिक अवान जैसे, ये जिन्होंने जरूरत से ज्यादा वो जो चौहान था वो गिरफ्तारी से पहले तो बड़के मारा था कि मैं पता नहीं, अल्लाह माफ करे, जो है ना बड़के वो मार रहा था आसमानी किस्म की। तो हमें याद है वो जेल के सामने कागज पकड़ा हुआ था हाथ में, पता नहीं झंडा पकड़ा हुआ था, और बड़े आजादी का मुजाहिद था। ये हकीकत में बड़े गलीज आदमी। अच्छा, ये हमारी पार्टी। इसके बाद जुबैर भाई, आप मुझे ये बताएं, अब जबकि आप पहली मर्तबा इस सारे अरसे में आज मीडिया पे आए हैं, कैमरे के ऊपर आए हैं, आगे का क्या लाहमल है आपके लिए? और ये अगले दिन फरमा रहा था ये पंजाब का सीएम के हराम खाने वाले पे लानत। तो ये वाहिद आदमी है जो मैंने देखा है जो अपने आप पे खुद बड़े फखर से लानत भेज रहा है। प्रोग्राम तो वो हामिद भी अपने वीलॉग में कह रहा है कि मुझे पीडीएम की गवर्नमेंट में राणा सनाउल्ला और अता तारड़ ने कहा कि आप हमें लिस्ट दें उन गुमशुदा अफराद की जो गायब हैं, हम उनको रिलीज करवाएंगे। हामिद मीर कहता है, या शायद आपकी नज़र से नहीं गुजरा होगा, मैं आपको बता दूं, वो कहता है मैंने 50 लोगों की लिस्ट दी इनको, सनाउल्ला, राणा सनाउल्ला आपका वजीर दाखिला और अता तारड़, इन लोगों को मैंने 50 लोगों की लिस्ट दी और इन्होंने उनको निकाल निकाल के मारना शुरू कर दिया। ये तो साफ अल्फाज में उसने कह दिया, ये तो कातिल हैं। अगर हामिद कह रहे हैं तो क्या तो हामिद मीर को गिरफ्तार कर लें, अगर गलत कह रहे हैं तो? बिल्कुल एग्जैक्टली सही कह रहे हैं। और अगर सही कह रहे हैं तो फौरी तौर पे राणा सनावला को गिरफ्तार करवा दें। वो एक शेर है, आजाद मनश इंसानों के दुनिया में ठिकाने दो ही तो हैं, या तख्ता सूली फांसी का या तख्त मुकाम आजादी का। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ाई व्लॉग्स। आज का ये अहम वी लॉग मेरे साथ एक गेस्ट हैं जो पिछले तकरीबन 8 महीनों से मंजरे आम पर नहीं है, बहुत अहम शख्सियत हैं सियासत के हवाले से, तहरीक इंसाफ के हवाले से। हमारे साथ मौजूद हैं जुबैर खान नियाजी साहब। वेलकम जी जुबैर भाई, आपको अलीज़ाई व्लॉग अलीज़ाई जज़ाकअल्लाह आने के लिए, वक्त देने के लिए इस मुश्किल सूरत हाल में। जैसे मैंने आपसे वक्त मांगा वो मैं ही जानता हूँ। आज आपसे काफ़ी बातें करना चाहूँगा, बहुत सारी बातें आज आपके साथ करना चाहता हूँ। सबसे पहले मुझे ये बताएं, ये जो गेटअप हमें नज़र आ रहा है इस हाल में, कैसे पहुँचे, क्या क्या वजूहात थी और कहाँ पर थे इतना अरसा? देखें, आपको पता है जिस तरह के मामलात चल रहे हैं और जिस तरह एक ट्रेल और एक सीरीज ऑफ एफआईआर्स और मामलात चल रही हैं, और जिस तरह खान साहब की और पार्टी की सीनियर कायदीन की जिस तरह की हिदायत थी उसके मुताबिक खान साहब चाहते थे कि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स जो है ना मामलात में बचे रहें, किसी ना किसी तरह सोशल मीडिया किसी प्लेटफॉर्म पे किसी फॉर्मेट में अपना पैगाम अपने लोगों के साथ मामलात करते रहें, और वही हमने किया। और तमाम लोग शुरू में, बट आहिस्ता आहिस्ता आपको पता है कि मामलात ख़राब होते गए, कोई ना कोई किसी ना किसी हवाले से जो ना इन्होंने पकड़ा, जो भी मैं समझता हूँ जिस तरह की सिचुएशन में उनको रखा गया, और जैसे जैसे उनके साथ मामलात किए गए, फिर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई, अगवा बराए बयान हुए, तो हम अगवा बराए बयान से बचे हुए हैं। जुबैर साहब ये बताइएगा, हमने सोशल मीडिया के जरिए फैसल जावेद खान की एक तस्वीर देखी, उसके अलावा जरताज गुल साहिबा को उस दिन देखा जलसे में, वर्चुअल जलसा जो हुआ, और सूरी साहब जो हैं आपके डिप्टी स्पीकर थे उन्हें देखा, तमाम लोगों के जो लुक है, किसी के बाल बड़े हैं या फिर किसी ने शेव कर लिया है, जैसा कि आपको आज मैं पहली मर्तबा इस लुक में देख रहा हूं, और मैंने भी जब आपने मुझे बैक स्टेज देखा मैंने तुम्हें पहचान नहीं आपको सका, ऐसी क्या वजह है, ऐसे कौन से हालात हैं आपके ऊपर जिनकी वजह से आपको शेव तक करवाने का वक्त नहीं मिलता, बाल तक कटवाने का टाइम नहीं मिलता, या फिर ये खुद आपने इस लुक को कैरी किया हुआ है ताकि आप नज़रों से बच सकें?
دیکھیں میں اصل میں خط رکھتا ہوں, داڑھی کا نا میں خط رکھتا ہوں, وہ بڑی ٹیکنیکل سی چیز ہے, وہ نائی کے بغیر اس طرح سے مینٹین نہیں ہوتا. اچھا تو میں کلین شیو کرنا نہیں چاہتا تھا, تو میں نے کہا چلو داڑھی سنت بھی ہے اور داڑھی کے ساتھ بھی چہرہ, مجھے پورا یقین تھا کہ داڑھی کے ساتھ کوئی چہرہ خراب نہیں ہوتا, داڑھی کے ساتھ چہرہ بہتر ہی ہوتا ہے. تو میں نے اس کو آنے دیا, میں نے کہا ٹھیک ہے جتنا عرصہ یہ معاملات ہیں ٹھیک ہے اس کو اس طرح سے کیری کر لیتے ہیں. Honestly, اچھے لگ رہے ہیں لوگ, آپ کی اچھی لگ رہی ہے, بوبی دیول ٹائپ لوگ آ رہی ہے. جوکس اپارٹ بہرحال تھوڑا سا بتائیں کہ جب سے یہ کریک ڈاؤن ہوا 9 مئی کا جو واقعہ ہوا, اس کے اندر پی ٹی آئی کی قیادت, پی ٹی آئی کے کارکنان, بہت سارے لوگوں کو نامزد کیا گیا, ان کے خلاف یہ کریک ڈاؤن ہوا, ایف آئی آر ہوئیں, اس کے بعد یہ جو وقت آپ گزار رہے ہیں یہ کس طرح سے مینیج کر رہے ہیں اس وقت کو؟ ظاہر ہے اتنی بڑی ایک طاقت جو آپ کے پیچھے ہے آپ کو پکڑنے کے لیے, تو کیسے آپ نے خود کو اسکیپ رکھا؟ دیکھیں یہ بھی ایک, یہ کسی قید سے کم نہیں ہے, یہ قید ہی ہے. اگر آپ کسی حوالے سے بھی جب آپ اپنے آپ کو رکھتے ہیں کسی جگہ پہ, اپنے آپ کو کنٹرولڈ انوائرمنٹ میں رکھتے ہیں, اپنے آپ کو ایک چھپا کے رکھتے ہیں, تو یہ بھی قید سے کم نہیں ہوتا. نہ گھر والوں سے ملاقات ہوئی, نہ معاملات کسی سے, تو یہ فزیکل کے علاوہ یہ ایک مینٹل ٹارچر ہوتا ہے. یہ دور ایک بڑا بڑا مینٹلی بہت زیادہ ایک طرح سے ٹف دور تھا, تھرو آؤٹ یہ بڑا ٹف مینٹلی بہت ٹف دور تھا. اس کے اندر پریشر سے, اور پھر سب سے زیادہ سٹریس یہ ہوتا ہے کہ آپ بہت ساری چیزوں کا کر کچھ نہیں سکتے. جی جی جی, میں سمجھ سکتا ہوں اس کو. تو مختلف جگہوں پہ جتنا مجھے اس بارے میں نالج ہے کہ ٹھکانے اپنے تبدیل کرنا اور پھر لوگوں کی نظروں سے بھی بچنا اور فیملی سے بھی دور رہنا, رابطہ بھی نہ ہو پانا کسی سے, تو یہ ایک بڑی انفارچونیٹ سی سچویشن ہوتی ہے. ویل آئی ہوپ کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے حالات اس ملک میں ایسے کرے کہ آپ بہتری کی طرف جائیں. جی زبیر بھائی, اس کے بعد مجھے آپ یہ بتائیں, جو عرصہ آپ ڈسپیئر ہیں, غائب ہیں, سائڈ پہ ہیں, اپنے آپ کو بچا رہے ہیں, ان حالات میں کیا باہر کے میڈیا سے, پی ٹی آئی کے حالات سے, ان چیزوں سے باخبر تھے آپ؟ آپ کو آپ کے علم میں روزانہ کی اپڈیٹ آتی رہی ہیں یا اس سے بھی دور تھے آپ؟ جی جی, میں ٹویٹر پہ جو ہے نا ایکٹیو رہا ہوں, ٹویٹر پہ دیکھتا رہا ہوں, فالو کرتا رہا ہوں چیزوں کو اور سارا, اور بڑا جو ہے نا اسٹیجز, اس کو میں اسٹیجز میں ڈیفائن کر سکتا ہوں کہ شروع میں ایک بیچ آف پی ٹی آئی, شروع میں ایک بہت بڑی تعداد میں بڑے پی ٹی آئی کے مین نامور لوگ جو ہے نا پی ٹی آئی ایگزٹ ہوا, جہاں سے مورال ٹوٹا بہت سارے لوگوں کا, بہت سارے لوگ اب اور زیادہ کلیئرٹی آتی جا رہی ہے, کیونکہ ابھی تو بالکل پتہ چل رہا ہے کہ جنہوں نے, یعنی کہ جو ہولڈ کر کے بیٹھے ہوئے تھے لوگ, جو اپنے آپ کو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی حوالے سے چھپا کے بیٹھے ہوئے تھے, جس میں علی اوان تھا, صداقت عباسی, جس میں عثمان ڈار, اور یہ وہ لوگ تھے جو کسی طور بھی چھوڑنا نہیں چاہتے تھے پی ٹی آئی. انفیکٹ میں شروع والے لوگوں کو بھی کہوں گا کہ وہ بھی نہیں چھوڑنا چاہتے تھے, ناٹ دیٹ کہ شروع والے چھوڑنا چاہتے تھے, بٹ شروع والوں کا یہ تھا کہ میں تھوڑا سا ڈسپوائنٹڈ, جنہوں نے بہت بالکل شروع کے دنوں میں پارٹی کو خیر بات کہہ دیا تھا, انہوں نے پارٹی کے اندر ایک جو ہے نا ڈسپوائنٹمنٹ کا ماحول کریٹ, ایک موٹیویشن نیچے گئی, پارٹی کے ورکرز کی موٹیویشن توڑی انہوں نے. میں سمجھتا ہوں وہ شروع کے جو لوگ تھے انہوں نے, وہ اگر تھوڑا سٹے کرتے تو فرق پڑتا اس سے. زبیر بھائی, آپ ان سے ذاتی محفلوں میں کسی سے بھی بات کر لینا, چاہے وہ شروع میں چھوڑ کے گئے ہوں, چاہے وہ بعد میں چھوڑ کے گئے ہوں, ماں سوائے یہ چند جو بیسیکلی جو بالکل ہی گھٹیا لیول کے, فیاض الحسن چوہان ٹائپ اور فردوس عاشق اوان, بالکل ہی گھٹیا سطح پہ جو پہنچے ہیں, ان کے علاوہ ادروائز زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ کسی بھی وہ مجبوری کے تحت چھوڑ کے گئے ہیں, وہ آج بھی پی ٹی آئی کے ذاتی محفلوں میں پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں. بٹ نیچرلی میں سمجھتا ہوں جو شروع میں جو جن پہ اتنا وہ نہیں, جیسے عامر کیانی صاحب شروع میں پہلے جو ہے نا, دوسرے دن ہی عامر کیانی یا تیسرے دن عامر کیانی صاحب نے اللہ حافظ کہہ دیا, جو کہ شاید بانی, جو کہ پی ٹی آئی کے بانی رکن تھے, اور خان صاحب کو ان کا بڑا افسوس بھی لگا, جو ان کو میں سمجھتا ہوں ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. زبیر بھائی, یہاں پہ میرا اپنی جو ایک تھاٹس ہیں وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کر دیتا ہوں, آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے. دیکھیں آپ لوگ جو بھی ہیں, جو پارٹی کی قیادت کرتے ہیں اپنی اپنی کانسٹیچوئنسی کے اندر یا علاقوں کے اندر یا پارٹی کے اندر آپ کی قیادت ہوتی ہے,
تو جو اسپیشلی میں ان لوگوں کا کہہ رہا ہوں جو لیڈر تھے, لیڈ کر رہے تھے مختلف جلسوں میں, عوامی اجتماعات کے اندر, سوشل میڈیا کے اندر, انہوں نے لوگوں کو موٹیویٹ کیا کہ ہم آزادی لے کر کے دیں گے, ان کے پیچھے پھر لوگ کھڑے ہوئے. تو کیا ایسے لوگ لیڈر کہلانے کے قابل ہیں جو پریشر میں چھوڑ کر چلے جائیں, نظریے کو چھوڑ کے چلے جائیں؟ میں آپ کو بتاؤں, ہر سب کے حالات ایک سے نہیں ہیں. میں کریٹیسائز سب کو نہیں کر سکتا. میں عثمان ڈار کو کریٹیسائز نہیں کر سکتا, میں علی اوان کو کریٹیسائز نہیں کر سکتا. جو انہوں نے سٹینڈ جتنا ٹائم لیے وہ بھی بہت ہی کمال کا سٹینڈ ہے. یعنی کہ وہ جتنا عرصہ انہوں نے اپنے آپ کو قائم رکھا. اور میں عثمان ڈار کی والدہ کو خاص طور پہ خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. عثمان ڈار کی والدہ میں سمجھتا ہوں انہوں نے ایسے سٹیمپ کر دیا سارے معاملے کو, ایک ہی ایسے چند گھنٹوں میں انہوں نے جو ہے نا اڑا کے رکھ دیا اور ثابت کر دیا کہ یہ ایک جبری اور اغوا برائے بیان تھا سارا. یعنی کہ ثابت کر دیا کہ جو بھی عثمان ڈار نے بیان دیا وہ عثمان ڈار کا بیان نہیں ہے. جی, آپ پہلے سے کافی مشکل میں ہیں, تھوڑی سی مشکل آپ کی بڑھاتا ہوں میں. کچھ لوگوں کے نام بتا سکتے ہیں جن کی وجہ سے آپ کو لگتا ہے کہ چھوڑ کے جانے سے پی ٹی آئی کو زیادہ نقصان ہوا ہے اگر وہ نہ جاتے تو؟ دیکھیں, بس میں نے آپ کو کہا ہے کہ میں نام نہیں لیتا, لیکن میں ارلی جو لوگ شروع میں چھوڑ گئے تھے, ایک وہ بالکل پہلے ہفتے کے جو ایگزٹس تھے نا, پہلے ہفتے یا 15 دن کے جو ایگزٹس تھے, وہ بہت نقصان ہوا اس سے پارٹی کو. ایک بات میرا خیال تھا, مطلب میں سمجھتا, میں ایکسپیکٹ کرتا تھا ذرا وہ اس طرح سے, کیونکہ وہ ڈس ایگری کرتے نہیں نا جینونلی, وہ عمران خان کے نظریے سے اس کی کسی بھی بات سے ڈس ایگری کرتے نہیں. پھر اس کے بعد جو یہ فیاض الحسن چوہان جیسے, جو جسے کہتے ہیں نا کہ اسٹریٹ ڈاگز ہیں, یہ جو ہے نا بالکل فردوس عاشق اوان جیسے, یہ جنہوں نے ضرورت سے زیادہ, دیکھیں جن پہ مجبوریاں تھیں انہوں نے بھی ایک اعتدال کا رستہ لیا اور اپنے جو بھی تھا مجبوری کو ظاہر کرتے ہوئے. ایون میں شیخ رشید کو بھی مارجن دیتا ہوں. شیخ صاحب نے بھی ویڈیو میں بڑا, وہ انٹرویو میں بڑا خوبصورت انداز میں ایک صفحہ اٹھا کے کہا کہ یہاں پہ لکھا ہوا تھا ایسے میں بتا دیا کہ میں جو بھی کہہ رہا ہوں. شیخ رشید بھی کبھی لکھی ہوئی چیز اس نے سنائی ہے کبھی ٹاک شو میں, تو وہ میں مار دیتا ہوں. بٹ صرف میں ایز اے جنرلی بات کروں گا, جن جو زیادہ جو بکواسیات کر رہے ہیں نا, یعنی کہ 3 دن میں تمہارا نظریہ کیسے چینج ہو سکتا ہے؟ اس میں ایک چیز ایڈ کر دیتا ہوں, وہ جو چوہان تھا وہ گرفتاری سے پہلے تو بڑکے مارا تھا کہ میں پتہ نہیں, اللہ معاف کرے, جو نا بڑکے وہ مار رہا تھا آسمانی قسم کی. تو ہاں جی, ہمیں یاد ہے وہ جیل کے سامنے کاغذ پکڑا ہوا تھا ہاتھ میں, پتہ نہیں جھنڈا پکڑا ہوا تھا, اور بڑے آزادی کا مجاہد. یہ حقیقت میں بڑے غلیظ آدمی ہے. یہ ہماری پارٹی میں بھی تھا تو مجھے پتا تھا کہ یہ بڑے غلیظ آدمی ہے. اور یہ جب ہماری پارٹی میں آیا تھا نا تو یہ قاضی حسین احمد کے بارے میں اتنی غلیظ بات کرتا تھا کہ بندہ کہتا تھا یار یا تو یہ ذہنی مریض ہے یا یہ بہت ہی گھٹیا لیول کا آدمی ہے. Exactly. جس وقت یہ آپ کا منسٹر تھا تب بھی میں اس کے خلاف ویڈیوز بنایا کرتا تھا, جب حریم شاہ اس کے دفتر میں اس کی کرسی پہ جا کے بیٹھا کرتی تھی اور ٹانگ اس کی ٹیبل کے اوپر رکھا کرتی تھی, تب بھی میں اس کو کرٹیسائز کرتا تھا. اسی وقت ہمیں پتا تھا یہ کس کیلیبر کا آدمی ہے. یہاں پہ ہمیں ایک بڑی اگزامپل ملی ہے زبیر صاحب, میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. میں سوچتا ہوں کہ ہم دیکھتے ہیں دنیا میں احسان فراموشی کا بھی ایک لیول ہوتا ہے, لوگ کرتے ہیں دوسرے کے ساتھ دھوکہ کرتے ہیں, لیکن کوئی ایسا انسان جسے آپ مطلب کہ سڑک سے اٹھا کر ملک کی مین اسٹریم ٹی وی چینلس کے اوپر بٹھا دیں, مطلب سائیکل سے اٹھا کے اسے آپ بٹھا دیں لینڈ کروزر کے اوپر, مطلب ایک عام آدمی کو ملک کا منسٹر آپ بنا دیتے ہیں, کیا آپ کا نام آپ چاہ رہے ہیں نا میں لوں؟ جی جی, میں اس کو تھوڑا سا مارجن دے رہا ہوں. آل دو اس نے بھی پریس کانفرنس میں بہت ہی گھٹیا لیول کی باتیں کی تھیں, ٹھیک ہے, لیکن میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ نام لے رہے ہیں آپ جس کا چاہ رہے ہیں میں نام لوں, میں اس کو, میری اس سے بات نہیں ہو سکی نہ اس کے بعد دوسرا. دیکھیں میں چوہان کو زیادہ کریٹیسائز کر رہا ہوں, حالانکہ اس نے بھی پہلی گفتگو چوہان لیول کی, ٹھیک ہے, لیکن میں اس کا نام اس لیے نہیں لیتا, میں مارجن دے رہا ہوں, کیونکہ چوہان تو خیر وہ اس نے تو بکواس سیاحت جاری رکھی ہیں, فردوس عاشق اوان نے جاری رکھی ہیں, خیر ان کا کیلبر پہلے سے ہی تھا. جس بندے کا آپ چاہ رہے ہیں میں نام لوں, میں اس کا نام اس لیے نہیں لوں گا کیونکہ وہ, میں اس کو, مجھے اس کی مجبوری نہیں پتا, اور اس کے بعد وہ خاموش ہے, اور
हाँ मैं डिसअपॉइंटेड हूँ कि जिस तरह की उसने बातें की, बट मैं नाम लिए बगैर अगर आई होप कि आप भी समझ रहे हैं। और जी जी मैं आपको ज्यादा मुश्किल में नहीं डालूंगा, समझदार है जी जी ठीक है। बहरहाल हम इसको इस तरह देखते हैं ना, बहसियत कारकुन इस तरह देखते हैं कि जहां पे इमरान खान साहब ने गोलियां तक खुद पे बर्दाश्त कर ली, वह जेल के अंदर हैं, उनके घर को तोड़ा गया, उनकी 27 साल की मेहनत से बनाई गई पार्टी को उनकी आंखों के सामने किस किस तरह से नुकसान दिए गए, क्या क्या गलीज लालचन उनके ऊपर लगाए गए। बड़ा आसान तरीका था उसके लिए, आराम से मुल्क से एग्जिट कर सकता था और दो साल बाद कुछ महीनों बाद डील करके नवाज शरीफ की तरह आ सकता था। लेकिन वो लीडर अपने आप को कहलवाता है तो उसने सारी दुनिया के सामने ये साबित किया कि वो अपने नजरिए पे कंप्रोमाइज नहीं करेगा। फिर उसके बाद आप जैसे लोग, आज आपकी दाढ़ी बालिश से बड़ी हो रही है, ठीक है, बाल आपके कहां जा रहे हैं, किस अजियत के साथ आप ये 8 महीने गुजार रहे हैं, और आप जैसे और लोग, मैं अभी उनका नाम लूं, चाहे वो फैसल जावेद हो, कासिम सूरी हो, या खवातीन जरताज गुल हो, कोई भी हो, तो फिर जब हम आप अजहर है जी बिल्कुल, महमूद रशीद है, तो मैं चौधरी हैं, सनम जावेद खान है, खदीजा शाह रिलीज हुई हैं कल जी, और इसका तैयबा राजा हैं, और नाम लें ये हमारी एमएनए, ये जो है ना लाहौर हमारी आलिया हमजा हैं, और आयशा भुट्टा हैं, और बेताजा, और कई अभी हमारी खवातीन के मुझे नाम नहीं जेन में आ रहे फौरी तौर पे, बट जितनी भी खवातीन हमारी जिन्होंने जेलें काटी, और मैं समझता हूँ बहुत ज्यादा जुल्म हुआ, बहुत ही ज्यादा, और जिन्होंने नहीं भी काटी उन्होंने भी अजियतनाक वक्त गुजारा घरों में। जैसे मैं में फिर हम बहसियत आम कारकुन काटी, मैं उसमें आपको बता दूं, रुबीना शाहीन है, उन्होंने बड़ा मुश्किल वक्त गुजारा, जेल नहीं गई, लेकिन उसके अलावा सादिया अयूब है हमारी, उसके अलावा जो हमारी वेमन विंग की प्रेसिडेंट है कमल शोजब है, जिन्होंने टीम को लीड किया, फरखंदा कोकब है, ये वो खवातीन है जिन्होंने, शहनाज खान है, ये सारी मुश्किल वक्त गुजारते हुए जेल नहीं भी गई तो शायद जेल जैसी जिंदगी गुजारी। जुबैर भाई, जब आप तन्हाई के अंदर थे, ठीक है, अंडरग्राउंड थे, फैमिली से दूर थे, और इस तरह की जिंदगी जी रहे थे जो कैमरे की उसमें हम देख रहे हैं उस वक्त जब आपको ये हालात नजर आते थे कि शरियार अफरीदी कैद में है, भाई फोत हो गया, बहन फोत हो गई, जाने की इजाजत नहीं दी जा रही, इबाद का बाप उसके जनाजे में हथकड़ियों में आता है, ये जुल्म, ये चीजें देख करके क्या महसूस होता था, और अपने बारे में क्या सोच, क्या ख्याल आता था कि जब देखिए मैं आपको बताऊं कि ये जो सारी चीजें थी ना, ये अमार जो के बाद फारूक का बेटा नन्ना अमार फौत हुआ, और मैं समझता हूँ वो अब इसको मार्जिन दे के कह सकते हैं कि फौत हुआ, वो एक कत्ल ही था, ये जो हालात क्रिएट हुए हैं, और सजा किस चीज की है, सजा एहतजाज की है, और उसके बाद शहरियार अफरीदी के खानदान को उस तरह से वो अपने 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 भाइयों को, अपने अपने बहन को कंधा नहीं दे सका, या उस तरह से, और जिस तरह की उसकी हालत सारी दुनिया ने देखी, और जो जो भी जिस जिस के साथ गुजरी, इवन जो सरेंडर भी कर गए काफी देर के बाद, या जैसे भी, मैं उनको भी मार्जिन देता हूँ, जिन्होंने कुछ स्टैंड जरूर लिया, जिन्होंने जो मैं आपको बताया, मुझे सिर्फ गिला अर्ली एग्जिटर से है, ठीक है, जो स्टैंड लेके गए, जिन्होंने स्टैंड लिया जिस हद तक वो ले सकते थे, जिसकी जितनी कैपेसिटी थी, सबकी कुर्बानी है। मैं अली अवान का आपको बताऊं कि अली अवान का भाई, जिसका कोई ताल्लुक नहीं सियासत से, वो सऊदीया में कॉरपोरेट लेवल की जॉब करता है, और वो छुट्टियां मनाने आया हुआ था पाकिस्तान, और वो शायद 1.5 महीने के लिए वो जो है ना वो रहा, मेरे इर्द गिर्द मेरे मुलाजमीन उठाए गए, या बहुत सारे, मतलब मैं अब अपनी क्या रुदाद आपको सुनाऊं, ठीक है, मैंने तो अभी तक अपनी रुदाद ना कहीं लिखी ना सुनाई किसी जगह पे, खैर वो अपनी जगह, बट मैं समझता हूँ कि ये कलेक्टिवली, और ये ऐसा होता है जब आप फाइट कर रहे हो ना, जिसको एब्सोल्युटली नॉट कहा हो, जब इस मुल्क में जिसने भी एब्सोल्युटली नॉट जिस मुल्क को कहा है, या जिसने भी इस मुल्क को अपने पैर पे खड़ा करने की कोशिश की है, जिसने मुल्क को खुद मुख्तारी देने की कोशिश की है, क्योंकि खुद मुख्तार पाकिस्तान जो है ना वो
वो तो फिर किसी का उस तरह से सर्व नहीं कर सकेगा ना। तो उसके लिए जो आलमी ताकतें हैं वो हर हद तक जाती हैं, फिर साजिशें भी होती हैं, फिर ये सारे बिकाऊ सियासतदान उनके साथ मिल जाते हैं, फिर ये बिकाऊ सारे ये भगोड़ा इश्तियारी, ये जो 4 साल बाद आ गया है, ये जो बड़ा अपनी तरफ से चेगुवारा बना हुआ है, और ये जो उसकी बेटी फिर रही है, बड़े बड़े दावे करती थी, जिसको मतलब जो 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 जिसको बेसिक नॉलेज नहीं है कि साइफर है क्या। जब उसके साइफर के बारे में कमेंट सुनते हैं तो बंदा कहता है यार तेरी मेहरबानी, वो एक ऐड आता था ना, वो तेरी मेहरबानी बेबी चुप कर जाऊं। तो बहरहाल, और शहबाज शरीफ जिसपे मतलब जो ना सिर्फ एक वो मनी लॉन्ड्रिंग का 22 अरब का केस है, ठीक है, मकसूद चपड़ासी इन्होंने मरवा दिया, इन्होंने वो नैप का वो जो बंदा था वो बेचारा वो मर गया, ये जो वजीराबाद वाला एसएचओ मर गया, ठीक है, सारे जो ना जो कोई भी बंदा जो कभी भी इनके खिलाफ किसी किस्म का गवाह बन सकता था वो सारे मरते जा रहे हैं। मकसूद चपड़ासी मर गया। पर मेरा कहने का मकसद ये है कि ये एक ये खुद हैं, ये जिस तरह इस्लामाबाद का आईजी है, इस्लामाबाद का आईजी के खिलाफ करप्शन के खौफनाक केसेस हैं। अब वो इलेक्शन कमीशन भी उसे चेंज नहीं कर पा रहा, ठीक है, अब वो कायम दायम है, वो तो उसके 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 लिए तो यही ईद है ना कि सारे गलत काम ऐसे बंदे से कराए जा सकते हैं जो जिसको पता है कि अदरवाइज आई एम गॉन। ठीक है, आई गॉट यू। अच्छा, इसके बाद जुबैर भाई आप मुझे ये बताएं, अब जबकि आप पहली मर्तबा इस सारे अरसे में आज मीडिया पे आए हैं, कैमरे के ऊपर आए हैं, आगे का क्या लाहमल है आपके लिए? आप इलेक्शन के अंदर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कहाँ से कर रहे हैं? देखें, इलेक्शन तो हम भरपूर कैंपेन करेंगे, आप भी करेंगे, मैं भी करूंगा, हम ऑनलाइन करेंगे कैंपेन या और कुछ स्ट्रैटेजी बनाएंगे, ये सारी स्ट्रैटेजी तो बाद में बनाएंगे, इस पे भी हम जिक्र खैर करेंगे, लेकिन ये इलेक्शन बहुत ज़रूरी है। देखें, और मैं ये समझता हूँ कि हमारे इस ये मुल्क जो है ना, इसमें मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि ये हमारी हमें सब सबको इकट्ठे होकर बैठना पड़ेगा इस मुल्क के लिए। और इकट्ठे का मुराद ये नहीं होती कि हर चोर को साथ बैठा लो, हर जिसके पास कट्ठे से मुराद यह है कि ये जो जमहूरी अमल है ना, ये कट्ठे होने का निजाम है, इस पे इत्तफाक करना कट्ठे होना है कि जमहूरी अमल को फ्री एंड फेयर इलेक्शन को होने देना, भाई पार्टी ए जीते पार्टी बी जीते, फ्री एंड फेयर अंदाज में पब्लिक की ओपिनियन को एक्सेप्ट करना। जहां पब्लिक की ओपिनियन को आप कॉर्नर करेंगे वहां पे नफरतें जन्म लेंगी, वहां पे मुल्क में रेडिकलाइजेशन होगी, वहां पे मुल्क में तफरका शुरू होगा। जब आप फेवरेट्स और नॉन फेवरेट्स, मैं चाहता हूं इस मुल्क से नफरतों का खात्मा किया जाए, हर किस्म की नफरत का खात्मा किया जाए, राइट और रॉन्ग में आके बहस किया जाए। और राइट और रॉन्ग की बहस कहां पे प्लेटफॉर्म क्या है राइट और रॉन्ग की बहस का? एम आई राइट और यू आर राइट, PMLN इज राइट और PPP इज राइट और PTI इज राइट, कौन राइट ट्रैक पे है, कौन सही नजरिया दे रहा है, कौन अवाम का हकीकी वो है, ये कैसे तय होगा? ये एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन से तय होगा। और फ्री एंड फेयर इलेक्शन को प्रमोट करना पाकिस्तान की सबसे बड़ी मदद होगी इस वक्त। मैं समझता हूं कि हमें फ्री एंड फेयर इलेक्शन की तरफ सारों को एनकरेज करना चाहिए, सबसे बड़ी जिम्मेदारी उसमें अदलिया की आती है। अदलिया का रोल आप देख रहे हैं इस वक्त, किस तरह खान साहब के ऊपर फर्द जुर्म आयद की गई, जज साहब अगले दिन निकल गए, इंग्लैंड चले गए, सजा दी गई उनको, जस्टिस फायज ईसा साहब जो हमेशा इंसाफ की आइन की सरबुलंदी का दावा करते रहे, उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि इस्लाम से पहले आइन आया था, कानून आया था, इसलिए मैं इस्लाम से पहले आइन के उसमें तनाव को अहमियत देता हूँ। आज आपको लगता है उनकी परफॉर्मेंस में, उनके होते हुए जो चीजें हमारे सामने हुई हैं अभी, जिस तरह लोगों को गिरफ्तार करना, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करना, एक आदमी गायब हो जाता है पुलिस की कस्टडी से, उसे उठा लिया जाता है, इमरान रियाज की मैं बात करता हूँ, उसके बाद चीफ जस्टिस तक उसे बरामद नहीं करवा सकता, तो आपको उम्मीद है इस अदालत से? देखें, मैं काजी फायज ईसा जैसे प्रो PTI जितने भी लोग हैं, एक तस्वर ये किया जाता है कि शायद काजी फायज ईसा उनको पसंद नहीं है और काजी फायज ईसा को प्रो PTI लोग नहीं पसंद, ये एक तस्वर है, ये एक वो सारी जो है ना माजी से ये बना रहा है। उसके बावजूद मैं समझता था कि काजी फायज ईसा साहब
کیونکہ جس لیول کی وہ باتیں کرتے تھے، جس لیول پہ آئین کو وہ رکھتے تھے کہ اسلام سے بھی پہلے میں آئین کی کتاب کو رکھتا ہوں، جس طرح وہ قرآن کے بھی ریفرنسز دیتے ہیں، جس طرح قرآن میں انصاف کی اہمیت کو سامنے لاتے ہیں، جس طرح وہ تکبر پہ ایک دفعہ لیکچر دیا کہ تکبر کیا ہوتا ہے، میں سمجھتا تھا کہ شاید قاضی فائزی صاحب سرپرائز کر دیں اپنے تمام ہیٹرز کو، جتنے لوگ قاضی فائز عیسیٰ سے نفرت کرتے ہیں ان کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب بہت بڑا سرپرائز دیں گے، اور وہ سرپرائز ہوگا کہ قاضی فائز عیسیٰ از اے مین آف ورڈ، از اے مین آف کانسٹیٹیوشن، از اے مین آف ڈگنیٹی، از اے مین آف پرنسپلز. میں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب میں ابھی تک اس کی ایک جھلک بھی نہیں دیکھی. انہوں نے ایک فیصلہ کرنے کی کوشش کی کہ میں الیکشن پتھر پہ لکیر ہے، میں اس کو بھی دیکھتا ہوں پتھر پہ لکیر ہے کہ نہیں. اللہ کرے جتنا ڈیلے ہی صحیح، جب بھی ہو رہا ہے 8 فروری کو الیکشن ہو رہا ہے نہیں ہو رہا، پتھر پہ لکیر ہے نہیں ہے. پھر یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے سوال یہ ہے کہ قاضی صاحب ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے، کہیں سروے کرا لیں آپ، اس کا بلے کا نشان آپ چھین رہے ہیں، آپ کا الیکشن کمیشن فرعون بنا ہوا ہے. تو قاضی صاحب یہ کون سی جمہوریت ہے جس میں اتنی بڑی جماعت کو الیکشن سے باہر کرنے کی سازش ہو رہی ہے؟ اس کا الیکشن ایک انسان کو باہر کرنے کی بات نہیں ہو رہی، الیکشن میں بلے کے نشان کو باہر رکھنے کی بات ہو رہی ہے. عمران خان کا خوف دیکھو کہاں تک پہنچ چکا ہے. شہباز شریف پریس کانفرنس میں بلے کے نشان پہ ایسا لگتا ہے کہ کو بلہ لے کے کھڑا ہے اور ابھی منہ پہ مارے گا ان کے سر، جیسے وہ جو نا بچپن میں کرکٹ کھیلتے ہوئے لڑائی ہوتی تھی تو جس کے ہاتھ میں بلہ ہوتا تھا نا تو لگتا تھا کہ یہ اس سے بچو باقیوں کو سنبھال لیں گے. ایسے پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار دیکھا ہے کہ آپ کے مخالف کینڈیڈیٹ کے انتخابی نشان سے آپ کو مسئلہ ہو رہا ہے. آپ نے الیکشن لڑنا ہے، پارٹی ہے آپ، دوسری جماعت آپ کے کوئی بھی نشان ہو ان کا، اس میں یہ ایک حیران کن چیز ہے. علی زہی صاحب، انہوں نے پارٹی کو لوگوں کو اکھاڑ پچھاڑ کر دی، لوگوں کی چاردر چار دیواری کا تقدس نہیں رہنے دیا. عزت دار لوگوں نے، نہ صرف ان لوگوں نے سیاست نہیں چھوڑی کہ جو کوئی اصول پہ کھڑے نہیں ہو سکتے تھے، لوگ شریف لوگ جو تحریک انصاف کے ساتھ تھے، جن کو اپنی عزت بہت پیاری تھی، جن کو پتا تھا کہ ابھی ہماری عزتیں رولیں گے اس سے پہلے اللہ، مطلب جن کو اپنی عزت جو یہ سودا نہیں کر سکتے تھے، آپ نے لوگوں کو پارٹیاں چھڑوا دی. آپ نے ہمارے ساؤتھ پنجاب، نارتھ پنجاب، کہاں کہاں سے اکھاڑ پچھاڑ کر کے، آپ نے ہمارے پنجاب کا وزیر اعلیٰ بھی پارٹی چھڑوا دیا، آپ نے کے پی کے کا ابھی کا وزیر اعلیٰ، پرانا وزیر اعلیٰ، سب کو پارٹیاں چھڑوا دی. یار اب تو دلیر بنو نا، اب تو میدان میں آؤ. اب اتنے لوگوں کو پارٹی چھڑوا کے پھر بھی چاہتے ہو کہ بلہ کا نشان نہ ہو، کیونکہ تمہیں پتا ہے کہ عمران خان کا نظریہ پاکستانی عوام کے دلوں میں نا گھر کر چکا ہے. کیونکہ تمہیں پتا ہے کہ بلے کا نشان دیکھ کے وہ یہ نہیں دیکھے گا کہ علیزئی کھڑا ہے کہ زبیر نیازی کھڑا ہے، کہ ماجد کھڑا ہے کہ ساجد کھڑا ہے، کہ عبد الکریم کھڑا ہے کہ اویس کھڑا ہے، کہ حافظ فرد کھڑا ہے کہ محمد خان مدنی کھڑا ہے، وہ یہاں پہ یہ نہیں دیکھیں گے. وہ بلے کا نشان دیکھے گا اور عمران خان کے ایک ادنا سے کارکن کو بھی اسمبلی میں پہنچائے گا. اب یہ پاکستان کا جو ووٹر ہے، ابھی ان کو یہ سارے غلط فیصلے کرتے رہے، یہ عمران خان کو جیل میں ڈال دیا جی. اچھا جی، ان کا خیال تھا کہ جیل میں ڈالیں گے، اس نے 10 دن نہیں نکالنے جی، سارا کچھ پتہ نہیں کون ان کے ایڈوائزر ہیں، 10 دن عمران خان جی نہیں نکالے گا تو سب کچھ جی جناب ایسے سیدھا ہو کے سامنے آ جائے گا، سب کچھ ہو جائے گا. یار تم ایک بندے کی ہسٹری سے واقف ہی نہیں ہو، ایک بندے کی تم تاریخ سے واقف ہی نہیں ہو کہ وہ بندہ مینٹلی کتنا اسٹرانگ ہے، یا وہ اپنے ارادے کا کتنا پختہ ہے. یا تم سمجھتے تھے کہ وہ جو اتنے لیکچرز دیتا تھا، جب وہ کہتا تھا کہ ہار مان جانے والا ہارتا ہے، جب وہ کہتا تھا کہ اف یو ڈونٹ گیو اپ یو ون فرام دا جو نا ایسے یو گیو دا سرپرائزز آف آل ٹائم. آخری گیند تک لڑوں گا، خون کے آخری قطرے تک لڑوں گا، زندگی کے لیکچر دیتا آیا ہے کہ گیونگ اپ از ناٹ این آپشن. تو تم کیسے ایکسپیکٹ کر رہے ہو کہ وہ گیو اپ کر جائے گا؟ یہ تمہاری اسٹڈی کیا کہتی ہے؟ کون سے انٹلیکچوئل تمہیں ایڈوائزز کر رہے ہیں؟ ہی از دا ون ہو از لیونگ ٹو اچیو گلوری، اس کو شہادت قبول ہے، وہ مقصد کے لیے آیا ہے. وزیر اعظم بننا اس کا مقصد نہیں تھا،
اگر اس کا مقصد وزیر اعظم بننا ہوتا وہ بن گیا تھا اور اس کو ریٹین کرنا بھی کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا. Exactly. ٹھیک ہے, وہ ایبسولوٹلی ناٹ کی جگہ صرف ایبسولوٹلی یس کہہ دیتا تو سب کچھ ریٹین تھا. ناٹ سے یس کرنا تھا اور سب کچھ ریٹین تھا. وہ کیا کر رہا ہے, وہ مقصد اچیو کر رہا ہے. وہ اسلامو فوبیا کے خلاف عالمی جنگ لڑنے لگ گیا, وہ ادھر یو این او میں کھڑے ہو کے اسلامو فوبیا کی باتیں کرتا ہے, وہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی ان کی ناموس کی تحفظ کے لیے وہ دنیا میں قوانین بنانے نکل پڑتا ہے. وہ لوگوں کے دنیا کے ویسٹرن ورلڈ کے لیڈرز کو کنونس کر دیتا ہے کہ کیوں مسلمانوں کے دل دکھتے ہیں جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی جاتی ہے. وہ بتاتا ہے کہ آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں جب گستاخی ہوتی ہے تو ہر مسلمان کے دل میں درد ہوتا ہے. یہ وہ کامیاب ہوا ویسٹ کو سمجھانے میں, ان کے لیڈرز کو سمجھانے میں. آج انٹرنیشنل ڈے منایا جاتا ہے ناموس رسالت پہ. آج وہ اس طرح سے آزادی نہیں مل رہی دوسرے ملکوں کو کہ وہ اس طرح سے بے حرمتی کر سکیں اسلام کی اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. اتنی جرات سے بات کرنے والا لیڈر, پاکستان کو اپنے پیروں پہ کھڑے کرنے کی بات کرنے والا لیڈر, پاکستان کی ایکسپورٹس میں اضافہ کرنے والا لیڈر, اس ملک کو ایک نصاب دینے والا لیڈر, اس ملک کو ہیلتھ کارڈ یعنی کہ ہیلتھ انشورنس یعنی کہ حقیقی معنوں میں اسلامی فلاحی ریاست بنانے کی طرف قدم اٹھانے والا لیڈر, ایسے لیڈر کو کوئی مسئلہ کوئی وجہ نہیں تھی کہ وہ دوبارہ وزیر اعظم نہ بنتا ہے. یہی خوف کھا گیا تھا. یہ وہ وزیر اعظم رہتا بھی تو اگلا الیکشن جیتنا تھا, ہٹا بھی رہے تو انشاءاللہ اگلا الیکشن عمران خان ہی جیتے. زبیر صاحب, یہاں پہ آپ سے ایک اہم سوال پوچھنا چاہوں گا. جہاں اتنے سیریس قسم کے الیگیشنز لگے ہوئے ہیں آپ لوگوں کے اوپر, جو ہائپ کریٹ کی گئی ہے میڈیا کے اندر, 9 مئی ایسا سانحہ, پاکستان کی سلامتی کو خطرہ ہو گیا, شہداء کے ساتھ یہ کس طرح کا بیانیہ بنایا گیا, اس کے بعد جن لوگوں کے ساتھ بغیر چالان کے آج 7-7 مہینوں سے جیلوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں, تو جب آپ یہ قیدی سے میں کہوں گا اکیلے اور تنہائی کے پن میں جو وقت گزار رہے تھے, کیا موٹیویشن تھی جو آپ کو قائم رکھے ہوئے عمران خان کے ساتھ, حالانکہ آپشن بہت آسان آپ کو روزانہ نظر آتا تھا کہ ایک بار جا کے پریس کانفرنس کر دو تو بس جان چھوٹتی ہے, سارے کیسز ختم ہوتے ہیں, آزاد پھیر سکتے ہو, کس موٹیویشن نے اس کاؤز کے ساتھ جوڑے رکھا؟ دیکھیں, میں آئی ایم ٹرولی کنوینس کہ یہ ملک حقیقی معنوں میں آزاد ہوگا تو یہ اس ملک کا فیوچر ہے. اور جب میرا لیڈر گیو اپ نہیں کر رہا تو میں اپنے آپ کو ایسے پیش نہیں کر سکتا گیو اپ کرنے کے لیے. میں اپنے لیڈر کے ساتھ انشاءاللہ جب تک میرا لیڈر جنگ لڑے گا میں بھی جنگ لڑوں گا. اور جنگ کوئی نہیں ہے, آپس میں اپنوں میں کوئی جنگ نہیں ہوتی, جنگ ہماری ہے عالمی طاقتوں سے. عالمی طاقتوں کی انٹرفیئرنس ہے اس ملک میں. وہ عالمی طاقت اس ملک میں اپنے نواز شریف جیسے پیادے چھوڑ کے بیٹھی ہیں, اور نواز شریف جیسے پیادے کو وہ سزا سے بچا کے نکال کے بھی لے جاتے ہیں اور دوبارہ پیش بھی کر دیتے ہیں. اور ایسے معاملات کو روکنے کا جو سب سے طاقتور چیز ہے وہ ہے آئین پاکستان. اس ملک کو صرف آئین پاکستان بچا سکتا ہے. آئین پاکستان پہ عمل ابھی صبح سے شروع کر دیں, ہم فری اینڈ فیئر الیکشن کی طرف ابھی چلے جائیں. آرٹیکل 6 لگتا ہے, 90 دن میں الیکشن نہیں ہوا, آرٹیکل 6 لگتا ہے. یہ جو بیٹھا ہوا ہے پنجاب کا وزیر اعلیٰ, آرٹیکل 6 لگتا ہے ان پہ جنہوں نے 90 دن سے زیادہ الیکشن کرانے میں ڈیلے کروایا. اور یہ اگلے دن فرما رہا تھا یہ پنجاب کا سی ایم کے حرام کھانے والے پہ لعنت. تو یہ واحد آدمی ہے جو میں نے دیکھا ہے جو اپنے آپ پہ خود بڑے فخر سے لعنت بھیج رہا ہے. باقی تو مجھے نہیں پتا کہ کمیشن کہاں سے کھائے ہیں, اس نے کہاں سے نہیں کھائے, لیکن یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جس نے 3 مہینے سے زیادہ سرکاری تنخواہ لے لیا نا کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی, یا سرکاری وسائل استعمال کرنی ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے بن کے, وہ حرام پہ ہی جیت. 90 دن سے اگلا دن اس کا حرام کا تھا. وہ سرکاری وسائل جو استعمال کر رہا ہے وہ حرام کے استعمال کر رہا ہے, وہ اس کے حصے میں حرام تصور ہو رہا ہے, اور اس نے کہا میں لعنت بھیجتا ہوں حرام کھانے والے پہ. تو 90 دن سے اوپر الیکشن نہیں کرائے, اس پہ آرٹیکل 6 لگتا ہے, کس پہ کیا لگتا ہے, وہ سارا کچھ پیچھے بھی رکھ, وہ سارا کچھ ایک دفعہ کے لیے جسے کہتے ہیں نا کہ اس کو پینڈنگ بھی کر دیا جائے, اس کو چھوڑ دیا جائے, یہاں سے شروع کر لیتے ہیں. ہمیں یہاں سے صحیح ٹریک پہ آ جانا چاہیے.
हमें 71 से सबक सीखना चाहिए, नफरत नहीं बढ़ानी चाहिए, तफरकात नहीं करने चाहिए, हमें आजाद इलेक्शन और फिर उसके नतायज जो जो सही इलेक्शन हो उसको कबूल करना चाहिए ना। आप 71 में क्यों, अगले दिन वो रऊफ क्लासरा साहब फरमा रहे थे जी कि वो जी एक दफा इस मुल्क में साफ शफाफ इलेक्शन हुआ और मुल्क टूट गया था वो 71 में। मुल्क इसलिए नहीं टूटा था कि साफ शफाफ इलेक्शन हुए थे, मुल्क इसलिए टूटा था कि उस साफ शफाफ इलेक्शन का मैंडेट आपने तस्लीम नहीं किया था। तस्लीम नहीं किया, एग्जैक्टली ठीक है। आपने आज आज मुजीबुर रहमान से भी ज्यादा को मकबूल है तो इमरान खान है। एग्जैक्टली बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। जुबैर साहब कैसे कंट्रीब्यूट करेंगे अब इस तहरीक के अंदर, या जो आपने बातें अभी की, आप आइन कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं, बेहतर पाकिस्तान की बात करते हैं, क्या आपका इरादा है? इलेक्शन लड़ रहे हैं, कहाँ से लड़ रहे हैं इलेक्शन? इंशाल्लाह लाहौर से इलेक्शन लड़ रहे हैं, और सिर्फ लाहौर से अपना इलेक्शन नहीं लड़ रहे, पूरे पाकिस्तान का पीटीआई का इलेक्शन लड़ रहे हैं। कौन से हलके से आपने कागजात जमा करवाए? मैं जी पीपी 173 से मैंने कागजात जमा कराए, पीपी 173 से। मजांग, इस्लामपुरा, अनारकली, ग्वाल मंडी, निस्बत रोड, बांसा वाला बाजार, और राजगढ़, रिवाज गार्डन, नेशनल टाउन, सांदा उर्द, सांदा कलां, उमर रोड, सादी रोड, मुस्लिम रोड, ये सारे इलाके आते हैं, और इसमें धूपसड़ी आती है, ये सारे इलाके इंशाल्लाह, इसमें बिलाल पार्क आता है, इतिहाद पार्क आता है, शाम नगर आता है, ये सारे एरिया मेरे इसमें फॉल करते हैं, और इंशाल्लाह ताला मुझे पूरी उम्मीद है कि ये इस दफ़ा मैं सिर्फ अपने लिए इलेक्शन नहीं लड़ रहा, ना मैं पहले कभी अपने लिए इलेक्शन लड़ाऊँ, मेरे इलेक्शन लड़ने की वजह इमरान खान है, कि इमरान खान को इस मुल्क का वजीर आजम दोबारा बनाना है, इमरान खान को सूबाई हुकूमत दोबारा दिलवानी है, ताकि इमरान खान इस मुल्क की तकदीर तब्दील करे, और मैं इस मुल्क के तमाम फैसला कुन, फैसला करने वाले इदारों को और इस मुल्क की अदलिया को और तमाम ताकतवर लोगों को कहना चाहता हूँ कि ये वक्त है आईन पाकिस्तान पर अमल करने का, हमें सबको मिल के आईन पाकिस्तान पर आ जाना चाहिए, और जितना हम आईने पाकिस्तान पे आएंगे उतना ये मुल्क हम बचा पाएंगे, ये मुल्क उतना फलेगा फूलेगा, ये मुल्क उतना तरक्की करेगा। दुनिया में जो मैं आपको एक बताता हूँ, देखें अब आप अभी बलोचिस्तान के लोग अपने, मैं आता हूँ अभी उस तरफ, मैं आता हूँ उस तरफ, मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि ये सारा कुछ जो है ना, ये अल्टीमेटली ये आईन बचाता है। दुनिया में जैसे मिसाल के तौर पर स्विट्जरलैंड है या यूनाइटेड किंगडम है, मल्टीपल ओरिजिन्स के लोग वहां पे रहते हैं, मल्टीपल ओरिजिन्स के लोग, दुनिया की हर कौम वहां पे रहती है, लेकिन कोई मसला नहीं, क्यों? इंसाफ का निजाम कायम है, एक सोशल वेलफेयर स्टेट है, इंसाफ का निजाम कायम है। एग्जैक्टली अच्छा आपने बलोच के हवाले से बात की, पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं बलूचिस्तान से ख्वातीन बच्चे वहाँ पे आकर के बैठे हुए हैं, उनके ऊपर दिसंबर की ठंडी रात में पानी फेंका गया, डंडे मारे गए, फुटेजेस हमें नज़र आ रही है, रात को डाकू आके उनके स्पीकर उठा के ले जाते हैं, पुलिस आसपास खड़ी है उनको रोक नहीं रही, फिर सहाफ़ी हमें जाते हुए नज़र आते हैं अगरीदा फारूकी या इस तरह के, जो उनसे जा कर के जो अपने बाप की लाश का हिसाब मांग रहे हैं, भाई की गुमशुदगी का हिसाब मांग रहे हैं, उनसे कह रहे हैं कि भाई वो पहाड़ों पे बसती हुई एक तंजीम जो है दहशतगर्द है उसकी आप मुजम्मत करें, इस चीज़ को कैसे देखते हैं आप जुबैर भाई? देखिए जब कोई, ये तो आप बात करें गरीदा फारूकी की, वो जो माइक लेके उसके पास पहुंची हुई थी कि फलाने की आप मुजम्मत करें, जब अगले के मौकफ को काउंटर करने के लिए कुछ नहीं है ना आपके पास, जब अगले का मौकफ इतना वाज़े और इतना ताकतवर है, क्योंकि वो अपने गुमशुदा भाई के लिए वहां पे बैठा हुआ है, बैठी हुई है, वो अपने गुमशुदा वालिद के लिए अपना बैठा हुआ है, बैठी हुई है, वो मौकफ आप कैसे कैसे आप उसको आप क्योंकि आपके पास उसका जवाब नहीं है, लेकिन उसको निगेट करना है तो आप उसको ना इधर उधर की बातों में उलझा रहे हैं। आप ऐसा करें फलाने की तो करें मजम्मत, तो आप बताएं वो जो सन 1900 फलाने में एक बंदा होता था वो ठीक था या गलत था, आपकी उसके बारे में क्या राय है, फलाना जो मौलवी है उसका जो फलाना फतवा था आप उससे अग्री करती हैं कि नहीं करती हैं, ये सवाल नहीं है भाई, ये डिस्ट्रैक्शंस हैं, ये इशू क्रिएट किया है इस लेवल का। अभी इशू कैसे क्रिएट किया कि आप भी मेरे से सवाल पूछ रहे, सोचें, यानी कि उस इशू को ऐसा किया है कि आप सवाल के उस अब सवाल ये नहीं हो रहा कि वो जो उसका भाई गुमशुदा है
वो बुनियादी इंसानी हकूक की जो पामाली हुई हुई है, जो आईन पैरों तले रोंदा गया है, इस मुल्क की जो आजादी है वो पैरों तले जो रोंदी गई है आम आम पाकिस्तानी की, तो ये मुझे बता देना कि वो अब उस पे बात नहीं, उस पे बात से ज्यादा हाईलाइट क्या हो रहा है। वो जी गरीदा फारूकी ने उससे सवाल किया कि आप फलां तंजीम, जुबैर साहब अगले बलूचिस्तान से चल के आ गए इस्लामाबाद सवाल पूछने के लिए, बजाय उनको जवाब देने के ये उनसे और सवाल पूछ रहे हैं। मैं काजी फैजीसा को इसका जिम्मेदार समझता हूँ। काजी फैजीसा साहब को चाहिए, बलूचिस्तान हाई कोर्ट के वो चीफ जस्टिस रहे हुए हैं, वो बलूचिस्तान से ताल्लुक रखते हैं, वो इस मुल्क की सबसे बड़ी अदालत के चीफ जस्टिस हैं। इस वक्त वजीर आजम बलूचिस्तान से ताल्लुक रखता है, अभी वजीर दाखिला जिसने रिजाइन किया वो बलूचिस्तान से ताल्लुक रखता है। आप मुझे बताएं, आपको चाहिए इनको अपने पास बुला लें, आपको चाहिए अदालत लगा लें। अभी जिसका भाई किसी दहशतगर्द तंजीम का हिस्सा था, फलाना था, ढिमकाना था, उसको फौरी पब्लिकली जस्टिफाई कर दें, उसका केस पब्लिक के सामने ले आए कि इसका भाई तो दहशतगर्द था, फलाने का बाप तो दहशतगर्द था, इसलिए फलानी जगह पे है, खत्म कर दें कहानी। उनके साथ आपकी और मेरी हमदर्दियां भी खत्म करवा दें फिर। और मैं अभी सुन रहा था हामिद मीर का प्रोग्राम, तो वो हामिद मीर अपने वीलॉग में कह रहा है कि मुझे पीडीएम की गवर्नमेंट में राणा सनाउल्लाह और अता तारड़ ने कहा कि आप हमें लिस्ट दें उन गुमशुदा अफराद की जो गायब हैं, हम उनको रिलीज करवाएंगे। हामिद मीर कहता है, या शायद आपकी नज़र से नहीं गुजरा होगा, मैं आपको बता दूं, वो कहता है मैंने 50 लोगों की लिस्ट दी इनको, सनाउल्लाह, राणा सनाउल्लाह, आपका वजीर दाखिला और अता तारड़, इन लोगों को मैंने 50 लोगों की लिस्ट दी और इन्होंने उनको निकाल निकाल के मारना शुरू कर दिया। ये तो साफ अल्फाज में उसने कह दिया कि ये तो कातिल हैं, इन्होंने 50 लोगों को जो गायब थे उनको कत्ल करवा दिया इन्होंने, इस तो तरह के हालात। जी अब आप इससे अंदाजा लगा लेना, अगर हामिद मीर कह रहे तो या तो हामिद मीर को गिरफ्तार कर ले अगर गलत कह रहे तो। बिल्कुल एग्जैक्टली सही कह रहे हैं आप, और अगर सही कह रहे हैं तो फौरी तौर पर राणा सनावला को गिरफ्तार करवा दें। बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपके साथ स्टैंड करता हूं इस बात के ऊपर, बिल्कुल सही कहा है आपने। अली रज़ियल्लाहु अन्हु का कॉल है कि जुल्म कुफर का निजाम चल जाएगा, जुल्म और बेइंसाफी का निजाम नहीं चलेगा। एग्जैक्टली अगर आपको लगता है वो कोई खुदा ना खास्ता कोई ये बात है, आज दुनिया पूरी उठा के देख लें, वही मुल्क दुनिया में आगे हैं जहां इंसाफ का निजाम है, जहां पे जुल्म और बर्बरियत का निजाम की जो परसेंटेज है वो अशारिया मतलब जीरो है, जहां पे लोगों को बुनियादी इंसानी हकूक कायम है, वही माशरे तरक्की कर रहे हैं उन्हीं माशरों। आपका क्या ख्याल है इन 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 इस फिजा में कौन इन्वेस्टमेंट करेगा और कैसे इस मुल्क की वो बेहतर होगी? अगर किसी को पता हो कि यहाँ पे बंदे गायब होते हैं और फिर मिलते नहीं है और फिर ढूंढे नहीं जा सकते तो कौन आएगा? एग्जैक्टली बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। अच्छा, ये जो खवातीन इस वक्त वहाँ पे बैठी हुई हैं इस्लामाबाद में, चलें जहाँ पे कोई लड़के होते हैं, नौजवान होते हैं, वो तो एक अलग बात है, लेकिन खवातीन के बहुत सारे मसाइल भी हो सकते हैं, क्या रियासत को इस चीज़ का अदराक नहीं है कि बच्चों के साथ खवातीन वहाँ पे बैठी हुई हैं, खवातीन के ज़ाती मसाइल हो सकते हैं, खवातीन को पायलट की ज़रूरत हो सकती है, उनके पर्दे के मसाइल हो सकते हैं? मैं क्या बताऊँ, ये वाला मसला आप जो बता रहे हैं तो छोटा मसला है, अगर उम्मत को इन खवातीन का जरा सा भी एहसास होता तो बड़ा मसला तो यह है कि उनके घर का एक फर्द गायब है। ये मसला इतना बड़ा नहीं है कि वो इस वक्त किन हाल में वो जो है ना इस्लामाबाद आके बैठी हुई है, वो अपने घर में भी शायद इससे बुरी हालत में होती हैं। एग्जैक्टली, क्योंकि ये जो एहसास है ना, ये जो एहसास है कि हम हमारे साथ जुल्म हो रहा है, या हम कई निचले दर्जे के शहरी हैं कि जैसे हमारा सुनने वाला कोई नहीं है, हमारी दाद रसी करने वाला कोई नहीं है, हम किसको अपनी आवाज सुनाएं? यही लोग जब आलमी लेवल पे आवाज उठाते हैं तो फिर इनको गद्दार करार दे दिया जाता है, पाकिस्तान को बदनाम करने वाले करार दिया जाता है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। अच्छा, आखिर में आपसे पूछूंगा, वाइंड अप करते हैं इसको, मौजूदा हालात के तनाजुर में जो मुझे लग रहा है उसके हवाले से मैं आपसे सवाल पूछूंगा। देखिए, जितनी मेरी स्टडी है, जितना मैंने तारीख को समझा है, आज तक इस मुल्क में ताकतवर हलकों ने जिसको भी हटाना चाहा है या जिसे भी खत्म करने की कोशिश की है,
اس کے ساتھ جب لڑائی ہوئی تو پھر سامنے والا مد مقابل اسٹیبلشمنٹ کی طاقت کے سامنے زیادہ دیر ٹک نہیں سکا، چاہے ذوالفقار علی بھٹو ہے، بے نظیر کس کو اگر ناگوار گزری تو کچھ ہی عرصے میں وہ باہر چلی گئی، نواز شریف نے فوراً جدہ کا ویزا لگوا لیا، اس کے بعد دوبارہ اگر اس پہ نظر پڑی اسٹیبلشمنٹ کی تو کچھ ہی مہینوں میں اس نے کچھ لڑے، وہ کوشش کیا جیتنے کی، ڈاؤن کرنے کی، اس نیریٹو کو بدلنے کی، نیب کے دفتروں پہ جا کے پتھراؤ تک کیا، لیکن کچھ ہی مہینوں میں ہار مان کر وہ چلے گئے اس ملک سے۔ تو اب جو سینریو ہمیں نظر آ رہا ہے پچھلے غالباً 20 مہینوں سے، عمران خان وہ واحد انسان ہے پاکستان کی تاریخ کا جو اسٹیبلشمنٹ کی طاقت کے سامنے ڈٹ کر کھڑا ہوا ہے، اور اب جو حالات ہمیں نظر آ رہے ہیں کیا ایسا نہیں ہے کہ یہ طاقتور حلقے جو ہیں وہ ایک شخص کی ہمت کے آگے ہار چکے ہیں؟ جو چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں، ہمیں موجودہ حالات کے تناظر میں آپ سے پوچھ رہا ہوں، جیسے کہ آج پی ٹی وی کے اوپر پریس کانفرنسز دکھائی جا رہی ہیں تحریک انصاف کی، پھر اس کے بعد عدالتوں کی طرف سے کچھ فیصلے اس طرح کے آ رہے ہیں، کیا دیکھتے ہیں؟ مختصراً سا بتائیے گا یہ آنے والے حالات کو۔ میں یہ دیکھتا ہوں کہ اس میں جیت اور ہار صرف پاکستان کی ہوگی، یا پاکستان جیتے گا یا پاکستان ہارے گا۔ یہ کوئی میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جنگ عمران خان اپنے لیے نہیں، پاکستان کے لیے لڑ رہا ہے نا۔ اور جو لوگ عمران خان سے جنگ لڑ رہے ہیں وہ بھی سمجھتے ہیں کہ شاید وہ بھی اپنی طرف سے پاکستان کے لیے کوئی جنگ لڑ رہے ہیں۔ یہاں پہ اس انڈرسٹینڈنگ کی بات ہے، یہ انڈرسٹینڈنگ کسی نقصان کے بعد آ جائے تو دیر ہو جائے گی، یہ انڈرسٹینڈنگ پہلے آ جائے تو ہم جیت جائیں گے، آپ اور میں جیت جائیں گے۔ اور میں یہ بات کہ ہار، دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں، ہار نہ ذوالفقار علی بھٹو کی ہوئی، دیکھیں میں آپ چلیں یوں، ذوالفقار علی بھٹو تو ایک میں سمجھتا ہوں اس کی تو میں غلطیاں بھی گنا سکتا ہوں، آپ مجھے بتائیں تاریخ کا حوالہ کتنے، ہم مسلمانوں کے لیے سب سے بڑی مثال کون ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال، ان کے نواسے حضرت امام حسین، کربلا میں یزید کی فتح ہوئی کہ حسین کی فتح ہوئی؟ ہاں دیکھا جائے اقتدار، موت تو حق ہے، موت تو 20 سال بعد آ جائے گی، نہیں تو 10 سال بعد آ جائے گی، نہیں تو 30 سال بعد آ جائے گی، آج نہ آئی تو۔ لیکن کون تاریخ کے کن پنوں میں دفن ہو گیا، اور تاریخ نے کس کو سرخرو کر کے آج بھی دلوں میں زندہ رکھا؟ وہ حسین ابن علی ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ رہتی دنیا تک حق اور سچ کی جنگ لڑنے والوں کے لیے سب سے بڑی جو مثال ہے وہ حسین ابن علی کی مثال ہے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی مثال ہے، اور پورے آل نبی کی مثال ہے، پورے آل علی کی مثال ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس تاریخ میں بہت سی جو نا ہمارے صحابہ کرام سے اتنی مثالیں، حق اور سچ کے آگے آپ نے حق اور سچ کی بات کرنی ہے، اور کرنی آپ نے اصولی انداز میں ہے، تاکہ آپ دیکھو کہ آپ دیکھو، شہادت نے بھی حسین کو نہیں ہرا سکی، شہادت حسین کو نہیں ہرا سکی، کیونکہ حسین نے جنگ لڑی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پہ۔ Exactly. صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ میں یہ سمجھوں وہ ہمارے لیے سبق ہے نا، سیکھنے کے لیے۔ ایک گلی پہ کسی معصوم بچے کو بھی کوئی مار رہا ہے تو میرے لیے سبق وہیں سے ہی آنا ہے۔ Exactly. ہم نے اسی لیے وہ مثال کو دیکھ کے ہمیشہ آگے چلنا ہے۔ صحیح، ہم نے اپنی بنیادوں سے مثال لیں گے، اپنی بنیادوں کو سامنے رکھیں گے تو ہم جیتیں گے۔ اور میں پھر سے ایک دفعہ التجا کرتا ہوں قاضی فائز عیسیٰ اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس، باقی سینئر ججز سے، اور اس ملک کی ہائی کورٹ سے، کہ آپ کا دنیا ختم ہو جانی ہے، اللہ نے جو منصب آپ کو عطا کیا ہے نا، اللہ نے دنیا میں اپنا قلم آپ کے حوالے کر دیا ہے، اور جو آپ کے پاس قلم ہے آپ اگر اس کو کسی کمزوری کے تحت استعمال صحیح طرح نہیں کر رہے، یہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہوگی آخرت میں، یا اپنے اس منصب کو چھوڑ دیں۔ اگر اتنی جرت نہیں ہے کہ حق سچ کے فیصلے کریں اور اپنی سیاستیں کریں، کیونکہ کسی نے کہہ دیا کہ عمران خان بھی بہتر آدمی نہیں ہے، تو فلانا بھی ٹھیک نہیں ہے، اصل میں فلانا کو فرشتہ نہیں ہے، یہ آخری دلیل رہ گئی ہے ان کے پاس، یہ آخری دلیل رہ گئی ہے،
ये अकेले में बिठा के ना किसी को कान में समझाते हैं, वो जिसके लिए तुम जंग लड़ रहे हो वो इतना अच्छा आदमी नहीं है, ये आखिरी दलील रह गई है बेचारों के पास। तो उनको ये नहीं पता कि जिनको तुम बता रहे हो वो भी, उनको भी अल्लाह ने अक्ल शऊर दिया हुआ है, वो ओवर द ईयर्स इतने इमरान खान को 50 साल से दुनिया देख रही है, बिल्कुल उसको सब पता कि वो क्या है। अच्छा जुबैर साहब, आखिरी सवाल आपसे पूछूंगा फिर आपसे मैं इजाजत चाहूंगा। ये बताइए कि इस वक्त जो हालात पीटीआई के ऊपर हैं, पिछले इस दौर के अंदर जिस तरह लोगों को तोड़ा गया, आम वर्कर पीटीआई का टिकट लेकर के आ रहा है, जाहिर है एक वन साइडेड मैच होने जा रहा है, पूरे पाकिस्तान की अवाम मोर देन 80% इस वक्त तहरीक इंसाफ के साथ है, लेकिन फिर भी इलेक्शन के एक्सपेंस होते हैं, आप जो जिस चीज को गुजार रहे हैं पिछले 8 महीनों से आपने जो गुजारी है, इन हालात के बाद जब आप इलेक्शंस के अंदर जाएंगे बहुत सारे कॉन्सिक्वेंसेस भी आपको भुगतने पड़ सकते हैं, तो फाइनेंशियली आपका क्या इसके अंदर है कि हमें कोई इस तरह की कैंपेन करनी चाहिए जो कैंडिडेट्स को सपोर्ट करे, स्पेशली ओवरसीज पाकिस्तानियों की तरफ से, कि जो बिल्कुल करनी चाहिए, आपको कैंडिडेट्स मार्क करने चाहिए और आपको उनको हेल्प करनी चाहिए, आपको उनको फाइनेंशियल वहां पे फंड रेजिंग पीटीआई के जिस तरह लोग करते हैं आप अपनी कैपेसिटी में इंडिविजुअल तौर पे कर सकते हैं। जितने भी इस वक्त ये इलेक्शंस हैं इसमें फंड रेजिंग से ही इलेक्शन होता है, और जो ना हमेशा से मैंने तो जब भी इलेक्शन लड़ा तो हमारे दोस्तों ने, साथियों ने, ओवरसीज पाकिस्तानियों ने हमें सपोर्ट किया और तभी ये मुमकिन हो सका। और दूसरी बात ये कि इसको जो है ना जो ये जो ये जो सूरत हाल है और ये वाकई बहुत मुश्किल दौर गुजरा है, इंतहा का मुश्किल दौर गुजरा है। मैं सिर्फ अब ज्यादा बात इसलिए नहीं क्योंकि वो ऐसा लगेगा कोई अपनी रुदात सुनाने बैठ गया कि मैं समझ गया था आपकी बात से। Exactly. बस मैं इतना एंड में कहता हूँ आपको कि कौन सा एक नजरिया जिसने मुझे कायम रखा इस दौर में, इस जुल्मत के दौर में, इस मुश्किल दौर में, वो एक शेर है, आजाद मनुष्य इंसानों के दुनिया में ठिकाने दो ही तो हैं, या तख्ता सूली फांसी का या तख्त मुकाम आजादी का। इस एक नजरिए को साथ लेके चल रहे हैं, और सच बताऊं तो मैं अल्लाह से, मैं जैसे हर वक्त मैं मौत के लिए भी तैयार हूं, मैं इसको हकीकी मानों में पाकिस्तान की फलाह की जंग समझता हूँ, पाकिस्तान की हकीकी आजादी की जंग समझता हूँ। ये वो एक मंसूर अली खान कहता ना लौंडा लपाड़ा, बेचारा खुद लौंडा लपाड़ा हो गया कह कह के, क्योंकि वो बेचारे को जब रेटिंग नीचे गई तो उसने हल्का हल्का नून लीग को भी धोना शुरू कर दिया, फिर मरियम का इंटरव्यू भी उसने खुद ही लीक कराया ताकि वो जो व्यूअरशिप है ना प्रो पीटीआई की वो बेचारे इस चलाकी में कामयाब तो थोड़ा बहुत वो हो गया, लेकिन वो एक सोशल मीडिया पे भी लौंडा लपाड़ा फिर रहा है। तो वो जो ना बेसिकली को बेचारे को पता ही नहीं है कि नजरिया क्या चीज है, और नजरिया जिंदा रहता है, नजरिया किसी शख्सियत में जिंदा होता है, नजरिया किताब में पढ़े पढ़े कभी अपनी कभी जिंदा नहीं रहता। जब उस नजरिए को कोई शख्सियत अपने जिंदगी में अमली जामा पहनाता है ना तो नजरिया जिंदा होता है और नजरिए में जान आती है, और जिसका तुम मुकाबला नहीं कर पा रहे ना वो एक ताकत आपके सामने आती है। वो जो आजाद लोग हैं अपने फोन में अपनी मर्जी से इमरान खान का साथ देते हैं वो निकल के सामने आता है। तो जब तक ये नहीं समझ आएगी ना तब तक हम इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकते। जुबैर साहब, मैं अपनी पर्सनल कैपेसिटी के अंदर ये कैंपेन करूंगा स्पेशली आपके लिए और कुछ और कैंडिडेट जिन्होंने मुझसे राब्ता किया उनके लिए भी, क्योंकि मैंने कोरोना लॉकडाउन में एक कैंपेन की थी और अल्हम्दुलिल्लाह मुझ पे लोगों ने भरोसा किया, और फिर वो राशन की कैंपेन थी और कुछ तामीराती काम मस्जिद के हवाले से या पानी के हवाले से कुछ बैकवर्ड विलेजेस के अंदर मैंने किए, तो मेरा एक एक्सपीरियंस था। इंशाल्लाह मैं अपने उस सोशल मीडिया को फिर से इस्तेमाल करूंगा इस हवाले से कि मैं उन कैंडिडेट्स को ज़रूर सपोर्ट करूँ जो इस वक्त मुश्किल हालात के अंदर से गुजर रहे हैं। इसके ऊपर बाकायदा मैं एक प्लान करके चीज़ों का आगाज़ करूंगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपको इस मकसद में कामयाब करे, जो तकलीफें आपने गुजारी हैं अल्लाह ताला आने वाले दिन आपके लिए आसान करे। बहुत शुक्रिया अलीज़ी व्लॉग्स पे आने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। थैंक यू। जज़ाकअल्लाह खैर। थैंक यू।